सभी को जय हिंद दोस्तों। आप सभी का हार्दिक स्वागत है जय हिंद रिएक्शंस पे। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर पत्रकार आरजू काज़मी को, जो कि बात करेंगी हमारे प्यारे देश भारत से लेकर प्रधानमंत्री मोदी को और याद करेंगी अपने पुराने दोस्त मेजर गौरव आर्या को। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट जबरदस्त और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप हमेशा की तरह से जी हां देख रहे हैं डेली डोज। और बिल्कुल हमें जैसे जैसे लोग ज्वाइन करना शुरू करेंगे हम उसी तरह से जो है वो अपनी न्यूज की तरफ बढ़ना शुरू करेंगे। आज भी मैंने सोचा कि मैं लाइव कर लेती हूँ और इस वक्त जो है वो 2-3 न्यूज थी तो मैंने सोचा मैं जल्द से जल्द आप लोगों तक वो न्यूज जो है वो पहुंचा दूं। खैर हम अभी इंतजार कर रहे हैं, अगर कोई हमें ज्वाइन करता है तो सही है, नहीं करता तो भी सही है, इसलिए कि बहरहाल न्यूज तो हमने सुनानी है। तो अगर हम कर पाएंगे न्यूज तो डेफिनेटली लोग अभी आहिस्ता आहिस्ता करके आना शुरू करेंगे। और जी लोग आने लगे हैं, बहुत शुक्रिया उन तमाम ही लोगों का जो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आप सबको नमस्कार और अस्सलाम वालेकुम। और तमाम लोग जो हैं वो यकीनन आप लोगों ने थंबनेल देखा ही होगा और मैंने ये बताने की कोशिश की। सबसे पहले तो ये कि मेजर गौरव जो है उनकी फोटो लगी है और लोग कह रहे होंगे कि मेजर गौरव की फोटो क्यों लगी है। तो जी मेजर गौरव की फोटो इसलिए लगी है कि ये फोटो जो मेजर साहब ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे शेयर की थी उसमें उन्होंने लिखा था कि शर्ट और सोफा जो है वो एक ही कपड़े का है और कपड़ा बच गया होता तो उन्होंने कर्टन भी बना ली होती। तो आज मैंने भी यही किया है कि मेरे सोफे में से जो कपड़ा बच गया था उसका मैंने ड्रेस बना लिया और मजीद का था नहीं कपड़ा, तो इस वजह से मैं कर्टन नहीं बना पाई। तो मैंने सोचा कि दोस्तों से कुछ सीखना चाहिए, तो मैं मेजर साहब से जरा कंजूसी सीख रही हूँ, या समझिए बचत सीख रही हूँ। कंजूसी तो खैर थोड़ा गलत वर्ड हो जाएगा, बचत सीख रही हूँ। और खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको ये बताते चलें, मेजर साहब की बात हम आगे भी करेंगे और उसकी वजह यह है कि एक आध टॉपिक ऐसा है जिसमें हमें उनका जिक्र करना ही है। लेकिन उससे पहले हम आपको ये बता दें कि अमेरिका ने यानी कि यूएस ने जो है पाकिस्तान की जो जितनी भी कह लीजिए कि पाकिस्तान को जो एड दी जा रही थी वो सस्पेंड कर दी है। जी हाँ, पाकिस्तान को मिलने वाली अमेरिका से जो एड पाकिस्तान को मिल रही थी, जिसकी वजह से कहा जा रहा था कि कई डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो दिखाए जाते हैं या वो कंप्लीट किए जाते हैं, उनको रोक दिया गया है। और उसका रीजन यही है कि जो पैसा अमेरिका दे रहा था पाकिस्तान को उसके ऊपर उन्होंने रोक लगा दी है। और डेफिनेटली ये एक बहुत ही एक कह लीजिए कि एक बुरी खबर है पाकिस्तान के उन लोगों के लिए जिनके हाथ में ये पैसा आता है। पब्लिक के हाथ में तो आता नहीं है, पब्लिक को तो कोई फर्क पड़ता नहीं है कि मिल गया या नहीं मिल गया, लेकिन क्योंकि पब्लिक के हालात तो वैसे ही रहते हैं। मगर ये जरूर है कि हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त जो है डोनाल्ड ट्रंप साहब की गवर्नमेंट आ चुकी है और आते के साथ ही उन्होंने जो काम किया वो आपके सामने है कि यानी आते ही सबसे पहले उन्होंने ये किया है कि जी पाकिस्तान को मिलने वाली जितनी भी फॉरेन एड है वो जी पाकिस्तान के लिए सस्पेंड कर दी गई है। अब इसके पीछे क्या काम किया जाएगा, इसके किस तरीके से पाकिस्तान की अथॉरिटीज इसको लेंगी, किस तरह से इसको सही करने की कोशिश की जाएगी, वो एक अलग बात है। लेकिन इस वक्त यकीनन एक घबराहट और एक परेशानी जो है वो आपको पाकिस्तान के लीडर्स में, पाकिस्तान के चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो चाहे प्रेसिडेंट हो, सभी में दिखाई देगी। चाइना के साथ बात करने की कोशिश की जा रही है। आसिफ अली जरदारी साहब जो कि प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान के आजकल, जी हाँ, आसिफ अली जरदारी साहब ने खत लिखा है शी जिनपिंग को। जी हाँ, जो कि चाइनीज प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग, उनको लेटर लिखा गया है। जब ना माना दिल दीवाना कलम उठा के जाने जाना, बिल्कुल ऐसे ही एक गाना मैं आपको सुनाने वाली थी, लेकिन क्योंकि आप लोगों को मेरी आवाज पसंद नहीं है तो इसलिए मैं रुक गई हूँ। तो जी खत लिखा गया है चाइनीज प्रेसिडेंट को और उनसे कहा गया है कि कुछ मुलाकातें जरूरी हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि जब कुछ मुलाकातें होती हैं तो फिर कुछ बातें भी होती हैं और जब कुछ बातें होती हैं तो फिर वो बातें काम भी आती हैं। तो आसिफ अली जरदारी साहब पहले भी चाइना जाने वाले थे, लेकिन जब वो दुबई गए थे तो आपको पता है कि उनके पांव में फ्रैक्चर हो गया था। प्लेन से उतरते हुए ये बताया गया था और उसके बाद काफी टाइम वो दुबई में ही रहे और अब वो वापस आए हैं और उनका ये कहना है
کہ انہوں نے ایک خط جو ہے، یہ ایک لیٹر جو ہے، جی ہاں وہ لکھا ہے، اور شی جن پنگ کو، اب مجھے نہیں پتا شی جن پنگ صاحب کو پڑھنا آتا ہے کہ نہیں، کون سی لینگویج میں لکھا گیا ہے، لیکن بہرحال ان کو یہ لیٹر لکھا گیا ہے. اور ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ ایک چیز اور جو ہم نوٹس کر رہے ہیں اور ہمیں کرنی بھی چاہیے ایز اے پاکستانی، وہ یہ کہ چائنا اور بھارت جو ہے ان میں نزدیکیاں بڑھ رہی ہیں. مودی جی کی فوٹو بھی عجیب ہی، اتنا غصے میں لگ رہے ہیں، لیکن خیر نزدیکیاں جو ہیں چائنا اور بھارت کی جو ہے وہ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، اور اس کی وجہ سے جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان میں جو ڈائریکٹ فلائٹ ہے وہ بھی دوبارہ سے ریزیوم کرنے کی بات کی جا رہی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ بہت جلد ہو بھی جائے. وہ تو خیر ہم نے اور بنگلہ دیش نے بھی کر دی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ بنگلہ دیش جا کون رہا ہے یہاں سے، مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی. میں تو ابھی تک کسی سے نہیں ملی جس نے بولا ہو کہ میں بنگلہ دیش جانے والا ہوں، لیکن بہرحال ہو سکتا ہے کچھ لوگ جاتے ہوں. لیکن بات ہم کریں گے ایک بار پھر پاکستان کی، اور جو یہ فورن ایڈ بند کی گئی ہے اس کے لیے یقیناً بہت سے لوگ جو ہیں وہ عمران خان کو بھی رسپانسبل سمجھتے ہیں. ان کا خیال ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ عمران خان کے بڑے فین ہیں، عمران خان کے بڑے دوست بتایا کرتے تھے، اور عمران خان کی پارٹی کے لوگوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آتے ہی عمران خان بھی چھٹ جیل سے باہر ہوں گے. یعنی اس وقت تو جیل یاترا چل رہی ہے اور خان صاحب چکی پیسنگ اینڈ پیسنگ اینڈ پیسنگ. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ جی فوراً ہی جو ہے وہ جیل سے باہر نکال لیے جائیں گے. اب جیل سے خان صاحب باہر آتے ہیں یا نہیں آتے وہ تو خیر ایک الگ بات ہے، لیکن بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد بہت سے چینجز ہم نے دیکھنے کو مل رہے ہیں، جس میں کہ ایک بڑا چینج یہ بھی ہے کہ پاکستان کے لیے ایڈ بند کر دی گئی ہے، سسپینڈ کر دی گئی ہے، اور یہ ایک بہت ہی بریکنگ نیوز کے طور پر اس کو لیا جا رہا ہے. اب میں آتی ہوں، ذرا بات کرتے ہیں ہم میجر گورو آریہ کی. میجر گورو آریہ کی میں نے بالکل تھمبنیل میں فوٹو لگائی ہے، اور آج میں بات بھی تھوڑی سی کروں گی ان کی کہ میجر صاحب کے بارے میں جو ہے وہ پاکستان میں اب بہت لوگوں کے اوپینین چینج ہو گئے. پہلے لوگ انہیں بہت ناپسند کرتے تھے اور بڑا غصہ کرتے تھے کہ جی یہ تو ایسے بول دیتے ہیں پاکستان کو، یہ تو ویسا بول دیتے ہیں پاکستان کو، کرٹیسائز بہت کرتے ہیں، برا بھلا بہت کہتے ہیں. لیکن اب میجر صاحب کی ایک بہت بڑی فین فالوئنگ جو ہے وہ پاکستان میں ہو چکی ہے، اور لوگ انہیں بہت پسند کرتے ہیں. اور لوگ کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے علاقے میں، آپ کو بتاؤں کے پی کے، پنجاب، سندھ اور کئی دوسرے علاقے جہاں پہ آپ کہہ لیجئے کہ لوگ بہت زیادہ سوشل میڈیا استعمال نہیں کرتے مگر یوٹیوب دیکھا کرتے ہیں، تو وہاں پر جو ہے وہاں پر بھی جو ہے وہ میجر گورو آریہ کی پاپولیرٹی جو ہے وہ پہنچ چکی ہے، اور لوگ ان کی بہت تعریفیں کرتے ہیں. اور لوگ کہتے ہیں کہ وہ کرٹیسائز ضرور کرتے ہیں پاکستان کو، لیکن وہ پاکستان کا برا نہیں چاہتے. وہ کرٹیسائز ضرور کرتے ہیں، اور وہ ایسی چیزوں کو بتاتے ہیں جس سے کہ پاکستان اگر اس کے اوپر کام کرے تو پاکستان میں بہت کچھ صحیح ہو سکتا ہے. کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر پاکستان جو ہے اسی طریقے سے پریشانی رہی اکانومی کو لے کر اور دوسری سیکورٹی وغیرہ کو لے کر، تو یہ بھارت کے حق میں بھی بہتر نہیں ہے. یعنی کہ ایک انسٹیبل پاکستان جو ہے وہ کسی بھی پڑوسی کے حق میں نہیں ہے. اور میجر صاحب جب اس طرح سے بات کرتے ہیں تو بہت سے لوگ ان کی تعریف کرتے ہیں. پہلے جو لوگ مجھے برا بھلا کہا کرتے تھے کہ میں میجر صاحب کے ساتھ شو کرتی ہوں، میجر صاحب کے ساتھ بات چیت ہے، یا میجر صاحب کے ٹی وی شوز یا یوٹیوب چینل پہ جانا رہتا ہے، وہ اب وہی لوگ اب تعریف کرتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کئی لوگ، ابھی میں ریسنٹلی 26 جنوری کا ایونٹ تھا جو کہ کہہ لیجئے کہ پاکستان میں اسلام آباد میں کیا گیا تھا انڈین ہائی کمیشن کی طرف سے، اور اس پہ میں گئی تھی. تو وہاں پر بھی مجھے ایک دو لوگ ایسے ملے پاکستانی جنہوں نے میجر صاحب کی بہت تعریف کی. بلکہ ایک ذرا کہہ لیجئے کہ ذرا ایک لیڈی تھی جو کہ وہاں پر موجود تھی، ذرا تھوڑی بڑی عمر کی لیڈی تھی، ان کو صحیح سے نام بھی میجر صاحب کا یاد نہیں آ رہا تھا، لیکن وہ بار بار مجھ سے کہہ رہی تھی کہ میں نے تم کو ان کے ساتھ دیکھا ہے، اور وہ بہت اچھی باتیں کرتے ہیں، بہت زبردست پاکستان کے اوپر بات کرتے ہیں. اور پھر جب میں نے ان کو پھر ان کا نام بتایا تو وہ کہنے لگی ہاں ہاں شاید یہی نام ہے. تو بات ساری یہ ہے کہ جو لوگ ہمارے اوپر کرٹیسائز کرتے ہیں ضروری نہیں ہے کہ وہ ہمارے دشمن ہی ہو. اور یہ چلے اگر دشمن بھی ہے، مان لیا دشمن ہے، تب بھی اگر وہ صحیح بات کر رہے ہیں تو پھر ہمیں ان باتوں کو فالو کر کے اپنے آپ کو کریکٹ کر لینا چاہیے. لیکن بہرحال یہ یوٹیوب کی وجہ سے یہ چیز ضرور ہوئی ہے کہ یوٹیوب اور سوشل میڈیا کی وجہ سے کہ ہندوستانی پاکستانی ایک دوسرے کو سننے لگے، ہم اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنے لگے، ہم اپنے آپ کو بدلنے لگے ہیں. بہت سے لوگ بہت پازیٹیو طریقے سے اپنے آپ کو چینج کر رہے ہیں، اور یہ ایک بہت اچھی میں کہوں گی بات ہے. اور ہمارے بعد والی جنریشن جتنی بھی ہوں گی، میرا خیال ہے کہ وہ ہم سے بہتر طریقے سے پاکستان میں کام کر سکیں گی یا پوری دنیا میں کام کر سکیں گی. اور ہمیں ان کو یہ احساس ہوگا کہ ہم نے اپنی ایک جو بری ریپوٹیشن بنا رکھی ہے اس میں سے ہم کو نکلنا. دوستوں آشا کرتا ہوں کہ ویڈیو کو آپ نے انت تک دیکھا ہوگا اور ہمیشہ کی طرح
आरजू काज़मी जी का मजेदार अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे आपने देखा आरजू काज़मी ने बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और कैसे इंडिया और चाइना फिर से एक बार नजदीक आ रहे हैं, जहां पे चाइना और इंडिया के बीच में जल्दी फ्लाइट्स की शुरुआत हो सकती है। और दूसरी ओर आरजू काज़मी ने याद किया अपने पुराने दोस्त मेजर गौर वारिया को। मेजर गौर वारिया वही शख्स हैं जिन्होंने आरजू काज़मी को यूट्यूब चैनल के बारे में बहुत कुछ सिखाया और बताया था। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत।